जी, तो बात करते हैं ड्रामा सीरियल गुड्डी की, जो कि दिन ब दिन बहुत ज़्यादा खौफनाक होते हुए नज़र आएगा आपको। तो इस पर अब आप देखेंगे, जूँ ही गुड्डी की स्वीटी अपने जलवे दिखाना शुरू करती है, तो इसने सबके दिलों को हिला कर रख देना है। जी हाँ, तो ये ऐसे-ऐसे काम करते हुए नज़र आएगी कि जिससे कि सब दंग के दंग रह जाएंगे। तो क्योंकि पहला वार इसका होगा अहमद और मुस्कान, उनको तो अपना निशाना बना चुकी है, क्योंकि जानती है ये इन्होंने मेरी गुड्डी को बहुत ज़्यादा तंग किया हुआ है। तो दूसरा इसका निशाना बनने वाले हैं, जी हाँ, इसके चचा और चची, यानी कि शाजिया और औरंगज़ेब, जिन्होंने गुड्डी को मारने की प्लानिंग कर ली है, क्योंकि वो तो हर वक्त उनकी सारी बातें सुनती रहती है। तो अब वो चाहती है कि वो इनका वो हश्र करे कि वो सारी ज़िंदगी याद रखें कि अब इनको तो कोई घर भी नहीं मिलने का रहने के लिए। यहाँ तक कि अब रमीज़ उसका दोस्त, वो भी उसके ख़िलाफ़ चला जाएगा, वो अब उसका सारा भांडा फोड़ देगा, क्योंकि अब उसने वकील को तो गायब कर दिया हुआ है। यानी कि स्वीटी ने कुछ ऐसा चक्कर चलाया है कि गुड्डी का वकील ही उसने गायब कर दिया है। तो अब तो वो भी काम नहीं हो सकता। रही बात रमीज़ की, रमीज़ तो वो वक्त का इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि चंद घंटे ही रह गए हैं। लेकिन अब वो भी बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाएगा, क्योंकि वक्त पर उसको उसकी रकम नहीं मिल पाएगी। तो उसका गुस्सा भी तो सातवें आसमान पर जाने वाला है। उसने साफ साफ कह दिया है कि अगर तुम मेरा काम नहीं कर सकते तो फिर उस अंजाम के लिए तैयार रहना जो कि मैं करने वाला हूँ। तो खैर ये काम तो नहीं होने देगी स्वीटी। स्वीटी तो चाहती है कि मैं किसी तरह से इनको ज़लील करूँ। तो अब रमेश तो जल्द ही सारा बांडा फोड़ देगा इसका, यानी कि अपने दोस्त औरंगज़ेब की सारी बातें खुलकर सामने ले आएगा। तो वहीं दूसरी तरफ बात करते हैं जहांगीर, जो कि बिल्कुल ठीक ठाक होकर घर वापस आ चुका है। ये जिस तमाशे का इंतज़ार कर रहे थे ना शाजिया और औरंगज़ेब के, जल्द ही उसके मरने की खबर भी आ जाएगी कि वो मर चुका है। लेकिन अभी ऐसा होते हुए कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, यहाँ तक कि अब वो वापस आ चुका है और इस बात के साथ वो अपने आप को ठीक करने की कोशिश कर रहा है कि मैं मामलात भी सारे ठीक कर दूंगा और साथ साथ मैं जो हराम काम करता हूँ वो भी ख़त्म कर दूंगा। वो चाहता है कि मेरे घर हलाल की कमाई का रिज़्क आए, जिससे कि उसमें बरकत भी हो और इससे दोबारा कोई मसला ना हो। क्योंकि अब उसको इस चीज़ की नसीहत मिल चुकी है कि ये जो मैंने सूद पर काम शुरू किया हुआ था ये सरासर हराम है। इसी की बदौलत ये बीमारी आई है मेरे ऊपर, और खुदा ना खास्ता अगर ये बीमारी मेरी किसी औलाद पर आ जाती तो मैं तो उसी वक्त अपनी भी जान ले लेता और अपनी बीवी की भी जान ले लेता। क्योंकि अब उसको इस चीज़ का एहसास हो चुका है कि उसके बच्चे और बीवी उसके लिए सब कुछ है और वो उससे बहुत प्यार करते हैं। पहले तो वो अपनी अना के चलते हुए ना अपनी बीवी को कुछ समझता था, अब उसको इस चीज़ का इल्म हो चुका है कि उसकी बीवी उसकी सच्ची साथी है, उसकी सच्ची दोस्त है। बच्चे उसके बहुत एहसास करते हैं, बहुत मोहब्बत करते हैं, इतना कोई बाहर वाला तो नहीं कर सकता। उसने इस वक्त में देख लिया है कि कौन उसका सगा है कौन पराया है। यानी कि उसने अपने दोस्त ज़मान को भी आजमा लिया है, वो भी बेईमान निकला है, उसने भी उसके साथ वफा नहीं की। तो इस तरह वो लोगों के चेहरे अच्छी तरह से जान चुका है। तो अब उम्मीद है कि वो दोबारा गलत राह पर नहीं चलेगा। लेकिन वहाँ पर इस मसले ने एक कम खराब कर दिया है। इशरत के दिल में कोई ना कोई अभी भी बात चल रही है। उसको यही बात खटक रही है कि ज़रूर गुड्डी के ऊपर कोई शैतानी ताकत का साया है। तो वो बस गुड्डी के लिए ही हर वक्त परेशान रहती है, लेकिन वो ज़ाहिर ऐसे करती है कि जैसे वो शदीद नफ़रत करती है उससे, लेकिन वो अंदर से टूट चुकी है। वो अपने आप को समझाने की पूरी कोशिश करती है और हमेशा अपनी गुड्डी के लिए दुआ ही करती है। जी, तो बात करते हैं ड्रामा सीरियल गुड्डी की, जो कि दिन ब दिन बहुत ज़्यादा खौफनाक होते हुए नज़र आएगा आपको। तो इस पर अब आप देखेंगे, जूँ ही गुड्डी की स्वीटी अपने जलवे दिखाना शुरू करती है, तो इसने सबके दिलों को हिला कर रख देना है। जी हाँ, तो ये ऐसे-ऐसे काम करते हुए नज़र आएगी कि जिससे कि सब दंग के दंग रह जाएंगे। तो क्योंकि पहला वार इसका होगा अहमद और मुस्कान, उनको तो अपना निशाना बना चुकी है, क्योंकि जानती है ये इन्होंने मेरी गुड्डी को बहुत ज़्यादा तंग किया हुआ है। तो दूसरा इसका निशाना बनने वाले हैं, जी हाँ, इसके चचा और चची, यानी कि शाजिया और औरंगज़ेब, जिन्होंने गुड्डी को मारने की प्लानिंग कर ली है, क्योंकि वो तो हर वक्त उनकी सारी बातें सुनती रहती है।
تو اب وہ چاہتی ہے کہ وہ ان کا وہ حشر کرے کہ وہ ساری زندگی یاد رکھیں کہ اب ان کو تو کوئی گھر بھی نہیں ملنے کا رہنے کے لیے، یہاں تک کہ اب رمیز اس کا دوست وہ بھی اس کے خلاف چلا جائے گا، وہ اب اس کا سارا بھانڈا پھوڑ دے گا، کیونکہ اب اس نے وکیل کو تو غائب کر دیا ہوا ہے، یعنی کہ سویٹی نے کچھ ایسا چکر چلایا ہے کہ گڈی کا وکیل ہی اس نے غائب کر دیا ہے، تو اب تو وہ بھی کام نہیں ہو سکتا۔ رہی بات رمیز کی، رمیز تو وہ وقت کا انتظار کر رہا ہے کیونکہ چند گھنٹے ہی رہ گئے ہیں، لیکن اب وہ بھی بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا کیونکہ وقت پر اس کو اس کی رقم نہیں مل پائے گی، تو اس کا غصہ بھی تو 7ویں آسمان پر جانے والا ہے۔ اس نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ اگر تم میرا کام نہیں کر سکتے تو پھر اس انجام کے لیے تیار رہنا جو کہ میں کرنے والا ہوں۔ تو خیر یہ کام تو نہیں ہونے دے گی سویٹی تو چاہتی ہے کہ میں کسی طرح سے ان کو ذلیل کروں۔ تو اب رمیز تو جلد ہی سارا بانڈا پھوڑ دے گا اس کا، یعنی کہ اپنے دوست اورنگزیب کی ساری باتیں کھل کر سامنے لے آئے گا۔ تو وہیں دوسری طرف بات کرتے ہیں جہانگیر، جو کہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو کر گھر واپس آ چکا ہے۔ یہ جس تماشے کا انتظار کر رہے تھے نا شازیہ اور اورنگزیب کے، جلد ہی اس کے مرنے کی خبر بھی آ جائے گی کہ وہ مر چکا ہے، لیکن ابھی ایسا ہوتے ہوئے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا، یہاں تک کہ اب وہ واپس آ چکا ہے اور اس بات کے ساتھ وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں معاملات بھی سارے ٹھیک کر دوں گا اور ساتھ ساتھ میں جو حرام کام کرتا ہوں وہ بھی ختم کر دوں گا۔ وہ چاہتا ہے کہ میرے گھر حلال کی کمائی کا رزق آئے جس سے کہ اس میں برکت بھی ہو اور اس سے دوبارہ کوئی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ اب اس کو اس چیز کی نصیحت مل چکی ہے کہ یہ جو میں نے سود پر کام شروع کیا ہوا تھا یہ سراسر حرام ہے، اسی کی بدولت یہ بیماری ہوئی ہے میرے اوپر، اور خدا نہ خواستہ اگر یہ بیماری میری کسی اولاد پر آ جاتی تو میں تو اسی وقت اپنی بھی جان لے لیتا اور اپنی بیوی کی بھی جان لے لیتا، کیونکہ اب اس کو اس چیز کا احساس ہو چکا ہے کہ اس کے بچے اور بیوی اس کے لیے سب کچھ ہے اور وہ اس سے بہت پیار کرتے ہیں۔ پہلے تو وہ اپنی انا کے چلتے ہوئے نہ اپنی بیوی کو کچھ سمجھتا تھا، اب اس کو اس چیز کا علم ہو چکا ہے کہ اس کی بیوی اس کی سچی ساتھی ہے، اس کی سچی دوست ہے، بچے اس کے بہت احساس کرتے ہیں، بہت محبت کرتے ہیں، اتنا کوئی باہر والا تو نہیں کر سکتا۔ اس نے اس وقت میں دیکھ لیا ہے کہ کون اس کا سگا ہے کون پرایا ہے، یعنی کہ اس نے اپنے دوست زمان کو بھی آزما لیا ہے، وہ بھی بے ایمان نکلا ہے، اس نے بھی اس کے ساتھ وفا نہیں کی، تو اس طرح وہ لوگوں کے چہرے اچھی طرح سے جان چکا ہے۔ تو اب امید ہے کہ وہ دوبارہ غلط راہ پر نہیں چلے گا، لیکن وہاں پر اس مسئلے نے ایک کم خراب کر دیا ہے۔ عشرت کے دل میں کوئی نہ کوئی ابھی بھی بات چل رہی ہے، اس کو یہی بات کھٹک رہی ہے کہ ضرور گڈی کے اوپر کوئی شیطانی طاقت کا سایہ ہے، تو وہ بس گڈی کے لیے ہی ہر وقت پریشان رہتی ہے، لیکن وہ ظاہر ایسے کرتی ہے کہ جیسے وہ شدید نفرت کرتی ہے اس سے، لیکن وہ اندر سے ٹوٹ چکی ہے۔ وہ اپنے آپ کو سمجھانے کی پوری کوشش کرتی ہے اور ہمیشہ اپنی گڈی کے لیے دعا ہی کرتی ہے۔